अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूं फवाज ज़ैदी और मैं हूं सिद्रा मीर। बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले बात करेंगे कराची पुलिस को मिलने वाली बड़ी कामयाबी की। कराची पुलिस ने चीनी काउंसलेट पर हमले में मुलव्विस 5 दहशतगर्दों को गिरफ्तार कर लिया। कराची पुलिस चीफ ने हमले की गुत्थी सुलझा दी। मीडिया को बताया है कि हमले की मंसूबाबंदी अफगानिस्तान में हुई। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने कालादम BLA की मुआवनत की। अमीर शेख का मजीद क्या कहना था, आपको दिखाते हैं। बल्दिया के एक घर में एक मैकेनिक था जो उसको फैसिलिटेट कर रहा था। उसने उसको खोला और असले को इस तरह डिवाइड किया गया। जो सहूलतकार इधर आते रहे, जो इधर कभी आके पीडी थाने की किसी होटल छोटे से में रहते रहे, कभी लियारी में रहते रहे, लेकिन असल इनका घर जो आरिफ नाम के बंदे का था वो बल्दिया में था। फाइनली उधर से सुबह को आए थे और यहाँ पे आके इन्होंने हमला किया था। दूसरी बात ये थी कि ये ना जाली शनाख्ती कार्ड पे आते रहे। मीर अहमद हूँ मैं, नाम अपना दीन मोहम्मद करके भी अपना शनाख्ती कार्ड अपनी इसी शनाख्त के साथ कैसे बनवा सकता हूँ। इन्होंने ऐसा ही किया है, अपने नाम मुख्तलिफ रख के नए ID कार्ड बनवा दिए। असला जो लाया गया रेलवे के जरिए भेजा गया इधर। 5 इसमें गिरफ्तारी से 1 बंदा रहता है। तरह के उसमें थे कनेक्शन ज़्यादातर वो उनके अपने रिश्तेदारों को उन्होंने चुना था क्योंकि दे वांटेड टू सक्सेस। और उसमें हमें वो ये अफगानिस्तान में प्लान बना और इंडिया और राह का इसमें हाथ था, ये उसके स्पॉन्सर थे। कराची में मुहाफिज ही लुटेरे बन गए। चीनी बाशिंदे को लूटने वाले के दोनों मुहाफिजों को गिरफ्तार कर लिया है। DIG साउथ शर्जील खरल कहते हैं मुल्जिमान को जामशोरो टोल प्लाजा से गिरफ्तार किया गया है। जब नेचुरली हमें ये पता लगा कि मुल्ज़मान का ताल्लुक अंदरून सिंध से है, दोनों जो प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड्स थे कंपनी के, तो हमने सारे जो इंटीरियर के रेंज DIGs हैं उनसे रब्ता किया। जो जामशोरो टोल प्लाजा है वहाँ पे एक टीम डिप्यूट हुई जामशोरो पुलिस की, DSP देशक की सरबराही में, और उन्होंने वहाँ पे मुल्ज़मान को अरेस्ट किया। जो पूरा अमाउंट था 3 मिलियन का वो बरामद हुआ। जो विक्टिम थे उनका जो छीना हुआ मोबाइल फ़ोन था वो बरामद हुआ। और जो आला यूज़ हुआ था जो स्टैबिंग के लिए छुरी वो बरामद हुई। और 1 अदद 30 बोर माउज़र पिस्टल बरामद हुआ। इसी पर बात कर लेते हैं साउद बिन मुर्तज़ा से। साउद बताएं कि इन मुहाफिजों ने किस तरह से ये वारदात की और किस तरह फिर पुलिस की गिरफ्त में आए। जी बिल्कुल, देखें रात गए बताया जा रहा है कि 2 सिक्योरिटी गार्ड थे, फतेह और अब्दुल गफ्फार। ये दोनों चीनी बाशिंदे के घर पर ही तैनात थे। इन्होंने मंसूबाबंदी की और उसके बाद आज बताया जा रहा है कि घर के अंदर छुरी का वार करके पहले को जख्मी किया जो चीनी बाशिंदा था, और उसके बाद 30 लाख रुपए की रकम और मोबाइल फोन लूटे और वो वहां से फरार हो गए। दोनों का ताल्लुक अंदरून सिंध से था कि अंदरून सिंध ही फरार हुए। तो जब पुलिस को इतला मिली तो उन्होंने फौरी तौर पर जो चीनी बाशिंदा था उसको अस्पताल मुंतकिल किया गया। और उसके बाद इन दोनों की तस्वीरों के जरिए पुलिस को इतला मिली कि ये दोनों जो अंदरून सिंध फरार हो रहे हैं। तो जामशोरो पुलिस की मदद से जामशोरो टोल प्लाजा के करीब से इन दोनों गार्ड्स को गिरफ्तार कर लिया है। DIG साउथ शर्जील खरल ने इस हवाले से प्रेस कॉन्फ्रेंस में उनका कहना था कि जो इन कंपनीज के ये सिक्योरिटी गार्ड थे उसका भी जो कवायद है वो चेक किए जाएंगे, जबकि उनका खुद का ये कहना था एक बड़ा सवालिया निशान है जो कंपनियां सिक्योरिटी कंपनियां जो भर्तियां करती हैं वो कवायद नहीं चेक करती। उस हवाले से भी लिखा जाएगा कि जिस तरह जो भर्तियां होती हैं उसको शफाफ और बेहतर बनाया जाए। एक बड़ा सवालिया निशान है और इसी बिना पर मजीद भी तहकीकात की जाएंगी। साउद बिन मुर्तज़ा, आपका शुक्रिया। सिपाही सालार से कराची में ताजरों के वफ़द ने मुलाकात की है। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि ताजिर बरादरी मुल्क में बेहतर होती सिक्योरिटी सूरत हाल से भरपूर फ़ायदा उठाए। ISPR के मुताबिक सिपाही सालार ने वफ़द को मुल्क बिलखुसूस कराची में बेहतर सिक्योरिटी सूरत हाल से मुताल्लिक़ आगाह किया। जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना था कि ताजिर बरादरी पुरान माहौल का फ़ायदा उठाते हुए मुल्क में मुआशी इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करे। वफ़द ने तिजारती सरगर्मियों में फ़रोग़ के लिए पाक फ़ौज की कोशिशों की तारीफ़ की और मुआशी सूरत हाल की बेहतरी के लिए किरदार अदा करने का यकीन भी दिलाया। सानिहा आर्मी पब्लिक स्कूल अज खुद नोटिस। चीफ जस्टिस की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 3 रुकनी बेंच 14 जनवरी को समाअत करेगा।
अदालत उज़्मा में सानिहा APS अज खुद नोटिस की समाअत पीर को होगी। सानिहा APS पर कायम जुडिशल कमीशन रिपोर्ट पेश करेगा। अटॉर्नी जनरल, चीफ सेक्रेटरी KP और सेक्रेटरी दाखिला कमीशन के सेक्रेटरी और एडवोकेट जनरल KP को भी नोटिस जारी कर दिए गए हैं। उधर पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस इब्राहिम की सरबराही में कायम APS तहकीकाती कमीशन ने साबिक कोर कमांडर पेशावर हिदायतुर रहमान समेत दीगर आला फौजी अफसरान, साबिक IG पुलिस नासिर दुरानी और साबिक DIG आलम शनवारी को भी तलब कर लिया है। मर्दान पुलिस ने तखरीब कारी का मंसूबा नाकाम बना दिया। सर्च ऑपरेशन के दौरान कब्रिस्तान से असलहा और बारूदी मवाद मिला है। DPO मर्दान सज्जाद खान ने मीडिया को बताया कि खुफिया इत्तला पर पुलिस ने बम डिस्पोजल स्क्वाड और एलीट फोर्स के हमरा टारगेटेड ऑपरेशन किया। एक कब्र में छुपाया गया असलहा और बारूदी मवाद मिला, जिसमें 2 दस्ती बम, 4 डायनामाइट, 1 मैगजीन, 1 शॉट गन और 1 सेफ्टी फ्यूज वायर शामिल है। DPO के मुताबिक टीम ने इलाके को घेरे में लेकर सर्च ऑपरेशन भी किया और 2 मशकूक अफराद को हिरासत में ले लिया, जिनसे तफ्तीश का सिलसिला जारी है। बात करेंगे पाकिस्तान को मिलने वाली अहम कामयाबी की। भारत ने 4.5 साल बाद मुतनाज़ा पन बिजली मंसूबे के मुआयने की इजाज़त दे दी है। पाकिस्तान सिंध तास्क कमीशन का वफ्द 27 जनवरी को भारत जाएगा। 3 रुकनी वफ्द की क़यादत इंडस वाटर कमिश्नर सैयद मेहर अली शाह करेंगे। वफ्द मकबूजा कश्मीर में दरिया जनाब पर मुतनाज़ा मंसूबों रतले और लोअर कलनाई का मुआयना करेगा। पाकिस्तान ने आखिरी मरतबा सितंबर 2014 में भारतीय मंसूबों का मुआयना किया था। इसके बाद भारत ने पाकिस्तान को पन बिजली मंसूबों के मुआयने की इजाज़त नहीं दी। भारतीय सिंध तास्क के वफ्द ने गुज़श्ता बरस पाकिस्तान का दौरा किया था। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं माहिर बराए आबी हयात अरशद अब्बासी साहब। अब्बासी साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आप हमारे साथ मौजूद हैं। अब्बासी साहब, ये बताइएगा कि पाकिस्तान को भारतीय पन बिजली मंसूबे के मुआयने की इजाज़त तो मिल गई है, क्या भारत हमारे एतराज़ को मानेगा भी या नहीं? इसका नतीजा क्या निकलेगा? आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि पाकिस्तान को मुआयने की इजाज़त मिल गई है, और बात सही है कि आगे जो हमारे एतराज़ात पहले ये हैं कि एक तो हमारे डिज़ाइन पे हैं, दूसरा इसका ट्रांसबाउंड्री इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट कभी इंडिया ने हमसे शेयर नहीं किया, क्या वो दोनों हमसे शेयर करेगा? एक बात। फिर तीसरी बात ये कि मायना किस चीज़ का, अगर तो उन्होंने हमसे पूछे बगैर ही बनाने शुरू कर दिए और हमारे एतराज़ात को एड्रेस किए बगैर किए, तो ये तो एक किस्म की दावत होगी। लेकिन मैं आपको एज ए हिस्टोरिकल रिकॉर्ड बताऊं कि इससे पहले भी हमारी टीमें जाती रही हैं और इनकी मौजूदगी में दिलस थी, बगलियार 1, बगलियार 2 बने। हमें असल देखना चाहिए कि रिजल्ट क्या होगा। ये जो आना जाना है, इस आने जाने का हमें एक पक्का रिजल्ट चाहिए कि जिस तरह जो हमारे एतराज़ात, जैसे मैंने पहले अर्ज की है, क्या वो डिज़ाइन में तब्दीली करेंगे, उसी हिसाब से करेंगे जिस तरह इंडस वाटर ट्रीटी में डिज़ाइन लेआउट दिया हुआ है। एक, क्या शुरू करने से पहले उसका इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट पाकिस्तान से शेयर करेंगे और इंडिपेंडेंट लोगों से राय लेंगे कि इसमें क्या तब्दीली होनी चाहिए, एक, और इनके बनने से फ्लो के ऊपर, यानी जनाब के फ्लो के ऊपर और पाकिस्तान के ऊपर इम्पैक्ट क्या बनेंगे। जब तक ये दोनों बातें नहीं होती, हम यूं ही समझेंगे कि इंडस वाटर कमिश्नर का TADA या एक अच्छा बिजनेस टूर हो जाएगा, अदरवाइज इसका कोई रिजल्ट नहीं निकलेगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि मैं लगातार 10 साल से हम देख रहे हैं कि इंडस वाटर कमिश्नर ने किसी लेवल के ऊपर इंटरनेशनली एक जर्रा बराबर भी कभी कोई कामयाबी हासिल नहीं की। पहले हमने बगलियार का केस हारा, फिर किशन गंगा का भी यही है कि ये विजिट करते रहे, फिर हम कोर्ट में भी चले गए। ये मेरे ख्याल में इंडियन तो जो कर रहे हैं वो कर ही रहे हैं। मेरे ख्याल में हमारा इंडस वाटर कमिश्नर ये जो पूरा विंग है, ये भी हमसे कोई अच्छा नहीं कर रहा। ये भी मेरे ख्याल में इनकी भी एक अकाउंटेबिलिटी कि भाई देखो रिजल्ट क्या है। आपके तो टूर बने हैं, आपने पहले भी किए, आपने उरी 2 का भी किया, आपने उनके हर तो रिजल्ट देखना होगा कि पाकिस्तान को इसका क्या रिजल्ट मिलता है। अरशद अब्बासी साहब, माहिर बराए आबी ज़खायर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। लेबर फोर्स की जानिब से 2017-18 की सर्वे रिपोर्ट जारी। मुल्क में शादीशुदा अफराद की शरह 53% है, गैर शादीशुदा अफराद 42% हैं। मजीद बात करेंगे शकील अहमद से। शकील, इस सर्वे रिपोर्ट में मजीद क्या कुछ सामने आ सका है? देखें, दिलचस्प सर्वे है ये, और इसमें तमाम तफसीलात जारी की गई हैं। पाकिस्तान में बेरोजगारी की जो शरह है वो 5.9% से कम होकर 5.8% पर आ गई है। 2014-15 से इसका मुवाजना किया गया है
اور خواتین میں بے روزگاری کی شرح زیادہ ہے 8.3%، اور روزگار کی فراہمی میں زرعی شعبے کا جو حصہ ہے اس میں کمی آ گئی ہے، 42.2% سے کم ہو کر 38.5% ہو گیا ہے۔ اور دلچسپ بات یہ ہے کہ جس طرح خواندگی ہے اس میں اضافہ ہوا ہے، شرح خواندگی بڑھ کر 62.3% ہو گئی ہے، خواتین میں یہ 49.6% ہے، اور میلز میں جو ہے یہ 71.6 سے بڑھ کر 72.5% تک چلی گئی ہے۔ اور ملک میں شادی شدہ افراد کی جو شرح ہے وہ 53.5%، اور غیر شادی شدہ افراد کی شرح جو ہے وہ 42.3% ہے، اور ملک کی جو مڈل کلاس افراد کی جو شرح ہے وہ 36.9% ہے، اور میٹرک پاس جو ہیں وہ 11.9% ہیں۔ تو یہ ایک سروے جاری کیا گیا ہے 2017-18 کے اعداد و شمار کی بنیاد پر۔ ٹھیک ہے، سروے رپورٹ کی ڈیٹیلز آپ نے دی، شکیل احمد آپ کا شکریہ۔ اصغر خان کیس کسی صورت بند نہیں ہوگا، سپریم کورٹ نے ایف آئی اے کی درخواست مسترد کر دی ہے، سیکرٹری دفاع سے پیش رفت رپورٹ بھی طلب کر لی ہے، چیف جسٹس نے ریمارکس دیے ہیں، اصل تحقیقات کا وقت آیا تو رکاوٹیں آنے لگیں، اصغر خان کی جد و جہد رائے گاہ نہیں جانے دیں گے۔ اسلام آباد سے ذوالقرنین اقبال کی رپورٹ۔ سپریم کورٹ میں اصغر خان عمل درآمد کیس کی سماعت، اصغر خان کے ورثاء کی جانب سے کیس بند کرنے کی مخالفت، ورثاء کی درخواست پر ایف آئی اے سے جواب طلب، فوج کی تحقیقات میں کیا پیش رفت ہوئی، عدالت نے سیکرٹری دفاع سے بھی جواب مانگ لیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ اصغر خان کی زندگی کا بڑا حصہ اس کیس میں گزرا، عدالت ان کے اہل خانہ کے ساتھ کھڑی ہے، ایف آئی اے والے کہتے ہیں ان کے پاس شواہد نہیں، اصل تحقیقات کا وقت آیا تو رکاوٹیں آنے لگی، کئی نکات ایسے ہیں جن پر تحقیقات کی جائیں تو ٹرائل کے لیے مواد مل سکتا ہے۔ ڈی جی ایف آئی اے بشیر محمد نے بتایا کہ ایف آئی اے نے 10 سیاست دانوں سے تحقیقات کرنا تھی، ان میں سے 6 کا انتقال ہو گیا، باقی 4 نے رقم وصول کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ کیس بند کرنے کی ایف آئی اے کی استدعا مسترد، چیف جسٹس نے واضح کیا کہ تحقیقات ہر صورت ہونی چاہیے، سیکرٹری دفاع آ کر بتائیں تحقیقات میں کیا پیش رفت ہوئی، تمام ادارے سپریم کورٹ کو جواب دے ہیں، تحقیقات کیسے کرائیں، عدالت نے وکلاء سے معاونت طلب کر لی، مزید سماعت 25 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ پیپلز پارٹی رہنما سعید غنی نے سندھ میں بعض وفاقی وزراء کے داخلے پر پابندی کی دھمکی دے دی، کہتے ہیں صوبائی حکومت کے پاس یہ اختیار ہے کہ کسی بھی بد کلام وزیر کے سندھ میں داخلے پر پابندی لگا سکتے ہیں۔ بلاول زرداری اور مراد علی شاہ کا نام ای سی ایل سے کیوں نہیں نکالا؟ پیپلز پارٹی حکومت پر برہم ہو گئی، پی پی رہنما سعید غنی نے وفاقی وزراء کو بد زبان اور بیانات اشتعال انگیز قرار دے دیے، کہا ہمیں مفلوج کیا تو ہمارے پاس بھی اختیارات ہیں۔ اگر وفاقی حکومت ای سی ایل پہ نام ڈال سکتی ہے تو صوبائی حکومت کے پاس یہ حق اور اختیار ہے کہ کوئی ایسا شخص جو امن و امان کی صورتحال کو خراب کرنے کا سبب بن سکتا ہو اس میں صوبے پر ہم داخلے پر پابندی لگائیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب فیاض الحسن چوہان نے سعید غنی کا دعویٰ مسترد کر دیا، سما سے گفتگو میں بولے صوبے کسی کی میراث نہیں، ہر پاکستانی اس کا رائٹ ہے کہ وہ جہاں پہ بھی موو کرے، جہاں آنا چاہے، جہاں جانا چاہے، نہ وزیر اعظم اسلام آباد آنے سے کسی کو روک سکتے ہیں اور نہ جناب کو اسلام آباد کے یا پنجاب کے کسی بندے کو سندھ اور سندھ کے کسی بندے کو پنجاب آنے سے کوئی روک سکتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ سندھ حکومت نے کبھی سیاسی انتقامی کارروائیاں نہیں کی، جبکہ فیاض الحسن چوہان کہتے ہیں سعید غنی ہو یا مرتضی وہاب، مولا باغ چانڈیو یا شہلا رضا، ان کا حال یہ ہوگا کہ یہ سر پکڑ کر روئیں گے۔ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں بڑھتی قربتوں کی اطلاعات پر خورشید شاہ کا بھی رد عمل سامنے آ گیا، کہتے ہیں کہ نواز شریف جیل سے باہر آئے تو آصف علی زرداری سے ملاقات ممکن ہے، دعویٰ کیا کہ 1 سے 2 ماہ میں میاں محمد نواز شریف جیل سے باہر ہوں گے، یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم عمران خان نیب میں جائیں گے۔ نواز شریف جیل میں رہیں گے کیونکہ جس کیس میں نواز شریف کو سزا دی ہے وہ کیس بنتا نہیں، کیس ختم ہو جائے گا، کلین چٹ مل جائے گا، اس لیے وہ باہر آ جائے گا 1-2 مہینے کے اندر۔ ابھی جیل میں ملنے میں وہ بھی نہیں ملے گا، نہ ہم ملیں گے، جیل میں انشاءاللہ باہر آئے گا تو ہم ضرور ملیں گے۔ کیا وزیر اعظم عمران خان کو اگر نیب بلاتا ہے تو ان کی بے عزتی ہے؟ نہیں، اس کی بے عزتی کیوں ہے؟ مجھے کانسٹیٹیوشن ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، اگر وہ اس کو بلاتے ہیں تو اس کی بے عزتی نہیں ہے، اس کو جانا چاہیے اور وہ جائے گا۔ وہ لوگ جو نیب کو چیلنج کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، وہ لوگ بھی بالکل اس کے ساتھ ہی جائیں گے۔
पंजाब के सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान कहते हैं इमरान खान के ATM के लक़ब पर कोई शर्मिंदगी नहीं, उनका मकसद वजीर आज़म बनवाना था इमरान खान को। बोले वजीर आला पंजाब से उनकी मुशावरत करते हैं, वो विफाक में जिम्मेदारी का ख्वाहिशमंद हैं, लेकिन इसका इजहार इमरान खान से भी कर चुके हैं। 2011 में जब मैं आया था तो उससे 30 अक्टूबर का जलसा भी मैंने ऑर्गेनाइज किया था। उस कॉज के लिए पैसे लगाए हैं तो मुझे इस पर कोई शर्मिंदगी नहीं, मुझे बड़ा फख्र है। और मैंने इमरान खान को कभी ज़िंदगी में एक जुराब भी नहीं दी। मैंने कंटेनर लगवाए हैं, मैंने कुर्सियाँ लगाई हैं, मैं दरियाँ लगवाई हैं, मैं धरने पे सफाइयाँ करवाता रहा हूँ, मैं लाइटें चेक करवाता रहा हूँ, मैं जनरेटर का जो है ऑयल भरवाता रहा हूँ, मैं पीने का पानी मंगवाता रहा हूँ। ये सारे काम मैंने किए हैं। मुस्लिम लीग के लिए सर आगा खान ने जो है वो बेशुमार चंदा दिया था। तो क्या आगा खान ATM थे कायदे आज़म की? 2015 में मेरे खिलाफ इंक्वायरी शुरू हुई ना, जब मैं इलेक्शन लड़ा। उससे पहले तो 2014 भी था, 13 भी था, 12 भी था, तो पहले क्यों नहीं हुई मेरे खिलाफ इंक्वायरी? मैं 2015 से लेकर 2018 तक भी नहीं गया। और फिर उसके बाद भी जिस दिन मैं MPA बना और उसके बाद मुझे 15 दिन के अंदर मुझे 4 दफ़ा बुलाया। और फिर मैं जब 4 दफ़ा हो गया, उसके बाद जब नई हुकूमत बन गई, उसके बाद से फिर मुझे नहीं बुलाया। उन्हीं दिनों में वज़ारत आला होनी थी आपको ना, किसी ने साजिश की आपके साथ? जिसने भी किया अल्लाह उसको खुश रखे। मैं ये समझता ज़रूर हूँ कि उस वक्त जिस वक्त की हुकूमत थी उन्होंने उस पर ज़रूर असरअंदाज हुए, क्योंकि 2015 से पहले जो है ये जो इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई, पहले ये एंटी करप्शन ने शुरू की और एंटी करप्शन वालों ने फिर ये केस जो है वो नैब को भेजा। मेरा काम उस दिन ख़त्म हो गया था जिस दिन इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बन गए थे। तो वज़ीर आज़म बनना चाहेंगे आप? अब इमरान खान साहब के ऊपर है कि वो उनको अपनी टीम जो है वो खुद चुननी है। मैंने उनको ये भी कहा था कि मुझे आप फेडरल में बेशक ले आएं और मैं फेडरल में भी कोई भी असाइनमेंट के ऊपर काम करने को तैयार हूँ। वज़ीर आला मेरे साथ मशावरत से चलते हैं, मुझे एतमाद में लेते हैं, मेरे साथ कंसल्ट कर लेते हैं। तो मैं वज़रा को बुलाता था, उनसे 100 डे प्लान के बारे में पूछता था, तो लोगों को शायद लगता था कि ये जनाब वज़ीरों को बुला रहा है। तो मैं वज़ीरों को इसलिए बुलाता था क्योंकि मुझे वज़ीर आला ने कहा था। और अब बात करेंगे ट्विटर पर छिड़ने वाली जंग की। साबिक और मौजूदा वज़ीर इत्तलात सोशल मीडिया पर आमने सामने आ गए। मरियम औरंगज़ेब ने ट्वीट में पूछ लिया क्या थे वो ज़राए जिससे अलीमा बाजी ने अरबों रुपए की प्रॉपर्टी खरीदी। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने फ़ौरन दिफाई मुहाज संभाला। ट्वीट की अलीमा आपा मुल्क की वज़ीर आज़म नहीं रही, तमाम जायदाद उन्होंने खुद डिक्लेयर की हैं। मरियम औरंगज़ेब इस जवाब पर भी चुप न रही। फवाद चौधरी और मरियम औरंगजेब की ट्विटर वॉर, तनकीद और इल्जामात की बौछार। अलीमा खान की जायदाद का मौजू लेकर मौजूदा और साबिक वज़राए इत्तलात आमने सामने आ गए। मरियम औरंगजेब ने ट्वीट किया वो ज़राए बता दें जिससे अलीमा बाजी ने अरबों रुपए की जायदाद खरीदी। ज़राए का सुराग शौकत खानम की फंड रेजिंग और नमल यूनिवर्सिटी के बोर्ड हैं, कब बनेगी GIT? फवाद चौधरी ने जवाबी ट्वीट में कहा अलीमा आपा मुल्क की वजीर आज़म नहीं रही, उन्होंने सारी जायदाद खुद डिक्लेयर की है। जब जिंदगी में खुद कोई टके की भलाई का काम नहीं किया तो अपनी मरहूम सियासत को नई जिंदगी देने के लिए शौकत खानम अस्पताल और नमल जैसे इदारों को मुतनाज़ा न बनाए। मरियम औरंगजेब ने एक और ट्वीट में कहा फवाद साहब अब पता चला ना रो क्या होता है, बाजी की चोरी के जराए का पूछा है, रोने से बात नहीं बनेगी। ट्विटर वॉर के बाद मरियम औरंगजेब ने फिर महाज संभाला, बयान दिया कि चोरों की बारात है, हुकूमत के दुल्हा वजीर आजम इमरान खान साहब हैं, चोर डाकू कहने वालों की बाजी चोर निकली। मुशीर इत्तलात सिंध मुर्तजा वहाब इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं और रिसर्च करने के बाद काबीना में ले जाने के बाद फैसला करें कि आया किस तरीके से हमारी कल्चरल पॉलिसी को आगे लेके चल रही है। लेकिन एक बात की ताकीद, मुर्तजा वहाब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। मुर्तज़ा वहाब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और वो कह रहे थे कि जिस तरह से बिलावल भुट्टो ने काबीना अरकान के हवाले से बातचीत की है वो आगे चल के भी आपको बताएंगे। और अभी आपको बताते हैं कि चीफ जस्टिस सिंध अहमद अली शेख भी नैब की कारकर्दगी पर नाराज़। रिमार्क्स दिए कि 3 घंटे लोगों को बिठाते हैं, किसी की इज्जत मजरूह करने का किसी को कोई इख्तियार नहीं है। जाम खान चोरों की अबूरी जमानत में 8 मार्च तक तौसी कर दी गई। इरफानुल हक की रिपोर्ट देखिए। सिंध हाई कोर्ट में जाम खान चोरों की जमानत कबल गिरफ्तारी की दरखास्त पर समाअत हुई। नैब के तफ्तीशी अफसर का बस ये कहना था कि इंक्वायरी को तफ्तीश में तब्दील करने के लिए मामला इस्लामाबाद भेज दिया है। चीफ जस्टिस सिंध ने सरजनिश कर डाली, कहा सालों तफ्तीश करते हैं
یہ نہیں ہو سکتا کہ 3 سال تک کسی کو رگڑتے رہیں، 3 گھنٹے لوگوں کو بٹھاتے ہیں، عزتیں مجروح کرتے ہیں۔ نیب کوئی ماورائے قانون ادارہ نہیں۔ نیب حکام نے بتایا جام خان شورو سرکاری پلاٹوں کی غیر قانونی نیلامی میں ملوث ہیں۔ اکارڈنگ ٹو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر مزید انکوائریز آپ کے خلاف شروع ہوئی تو آپ تعاون کریں گے نیب کے ساتھ؟ کر رہے ہیں اور کریں گے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، ہائی کورٹ کے حکم پر نیلامی ہوئی تھی، آپ نے ہائی کورٹ کا حکم کیوں چیلنج نہیں کیا؟ عدالت نے جام خان شورو کی عبوری ضمانت میں 8 مارچ تک توسیع کر دی، جبکہ جام خان شورو کو تفتیش میں تعاون کرنے کی ہدایت کی۔ منڈی بہاؤدین میں 3 مرلہ کے مکان کی تقسیم کا تنازع، چاچا کی فائرنگ سے بھتیجا اور اس کا ہمزلف ہلاک ہو گیا۔ واقعے کی فوٹیج سامنے آ گئی۔ دیوان عادل کی رپورٹ۔ جائیداد کے لالچ میں خون ہی خون کا دشمن ہو گیا۔ منڈی بہاؤدین کے علاقے کٹھیالہ خرد میں 3 مرلہ مکان کی تقسیم پر چاچا اعظم کا بھتیجے شاہد سے جھگڑا ہو گیا۔ خواتین نے بھی شاہد کی بیوی بشرا پر تشدد کیا۔ اعظم گھر سے بندوق اٹھا لایا اور فائرنگ کر دی۔ باپ کی دیکھا دیکھی بیٹے نے بھی جدید اسلحہ سے کزن پر گولیاں چلا دیں۔ فائرنگ سے شاہد اور اس کا ہمزلف موقع پر ہی دم توڑ گئے۔ بشرا کو زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ یہ دونوں بھائی تھے، 3 مرلے کے مکان میں رہائش پذیر تھے، تو یہ شاہد مقتول ہے، اس کا والد جو ہے اس کی ڈیتھ ہو چکی ہے، تو اس کا دوسرا چچا جو ملزم ہے ہمارا جی، اس نے شاہد کو اور اس کا ایک سسٹر ہمزلف جو ہے وہ بھی وہاں پہ آیا ہے، ان دونوں کو فائرنگ کر کے مرڈر کر دیا جی۔ پولیس کا کہنا ہے واقعے کی تحقیقات جاری ہے، جلد مفرور ملزمان کو حراست میں لے لیا جائے گا۔ دیوان عادل، سما، منڈی بہاؤدین۔ منڈی بہاؤدین میں جھگڑے پر چچا نے بھتیجے کو گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ واقعے کی پوری ویڈیو جاں بحق ہونے والے شاہد کے 12 سالہ بیٹے حماد نے خود بنائی۔ میں نے فون سے فلم بنا لی اور پھر مجھے کو مارنے لگا، میں اندر چلا گیا، پھر اندر سے کنڈی لگا لی تھی۔ اندر سے فلم بناتے رہے؟ نہیں، باہر پہلے بناتا رہا نا، پھر انہوں نے میری طرف دکھ کیا، میں اندر چلا گیا تھا، پھر کنڈی لگا لی۔ حافظ آباد میں کسوکی روڈ پر نامعلوم ملزمان نے فائرنگ کر کے خاتون وکیل کو قتل کر دیا۔ پولیس نے لاش تحویل میں لے کر تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ امتیاز احمد رپورٹ کریں گے۔ حافظ آباد میں کسوکی روڈ پر فائرنگ، خاتون وکیل قتل۔ شوہر کے ساتھ جم جانے کے لیے نکلی، گھر کے قریب ہی نامعلوم موٹر سائیکل سواروں نے فائرنگ کر دی۔ ہسبینڈ اینڈ وائف دونوں جم جاتے ہیں صبح 7 o'clock پہ AM پہ، تو جا رہے تھے، راستے میں وہ ہسبینڈ گراج سے گاڑی لینے گئے ہیں تو اتنی دیر میں کو فائر لگا گیا۔ ساتھی وکیل کہتے ہیں نائلہ کا کسی سے کوئی جھگڑا نہیں تھا۔ عدالت کی حدود کے اندر کسی کو کوئی شکایت نہیں تھی اور ان کا رویہ، ان کا اخلاق بھی بہت اچھا تھا۔ ان کے قتل پہ بہت افسوس ہے۔ پولیس کا کہنا ہے تحقیقات کر رہے ہیں، جلد ملزمان بے نقاب ہوں گے۔ جائے وقوع جو ہے اسے پریزرو کیا ہے، ایویڈنس کلیکٹ کر لیا ہے، تو اس میں کوئی نامعلوم ملزمان ملوث ہیں۔ انشاءاللہ ابھی کوشش کر رہے ہیں، بہت جلدی ملزمان تک پہنچ جائیں گے۔ واقعے کے خلاف ڈسٹرکٹ بار وکلاء نے ہڑتال کرتے ہوئے 2 روزہ سوگ کا اعلان کر دیا۔ امتیاز احمد، سما، حافظ آباد۔ ملتان روڈ پر تاجروں کا ریڑھی بان کی لاش رکھ کر احتجاج۔ مظاہرین نے الزام لگایا ہے کہ تجاوزات کے خلاف آپریشن کے دوران عملے کے تشدد سے ریڑھی بان ہلاک ہوا۔ تفصیلات جانتے ہیں، سمجھ نمائندے ریاض احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ریاض، یقیناً پولیس بھی یہاں پر موجود ہوگی، پولیس نے کچھ انویسٹیگیشن کی ہے، کس کا موقف درست ہے؟ جاری اور یہیں پر ہم لوگ موجود ہیں۔ یہاں پر کچھ دیر پہلے چونکہ تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا تھا، اس دوران ایک ریڑھی بان 65 سالہ محمد شریف جو ہے وہ جاں بحق ہو گیا۔ جو مظاہرین ہیں ان کا الزام یہ ہے کہ یہ پولیس کے مبینہ تشدد کی وجہ سے ہلاک ہوا ہے، جبکہ پولیس کا یہ کہنا ہے کہ اس کو دل کا دورہ پڑا جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہوئی ہے۔ دوسری طرف مظاہرین کا کہنا ہے کہ وہ اس وقت تک یہاں سے نہیں جائیں گے جب تک ذمہ داروں کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی۔ بہت شکریہ آپ کا ریاض احمد۔ اب بات کرتے ہیں گجرانوالہ میں CIA کو ملنے والی اہم کامیابی کی۔ باپ بیٹے سمیت 3 افراد کے قتل میں ملوث اشتہاری ملزم کو 6 سال بعد گرفتار کر لیا گیا۔ محسن خالد کی رپورٹ۔ گجرانوالہ میں CIA کی کامیاب کارروائی، تہرے قتل کا ملزم حمزہ بٹ قانون کی گرفت میں آ گیا۔ ملزم نے 2012 میں جائیداد کے تنازع پر
बाप बेटे और सहाफी को मौत के घाट उतारा था। मुलजिम हमजा बट शहर में खौफ की अलामत, जबकि पुलिस के लिए 6 साल से चैलेंज बना हुआ था। पुलिस ने मुलजिम के सर की कीमत 2 लाख मुकर्रर कर रखी थी। कैमरामैन शब्बीर हुसैन के साथ मोहसिन खालिद, समा, गुजरांवाला। गैर कानूनी तौर पर यूरोप जाने के चक्कर में कई नौजवान जान से जा चुके हैं, लेकिन कई ऐसे भी हैं जो जाली दस्तावेज़ात पर बैरून मुल्क भिजवाए गए। इंसानी स्मगलिंग के धंधे में FIA ने इदारे में मौजूद काली भेड़ों को बेनकाब कर दिया है। आदिल तनोली की रिपोर्ट। इंसानी स्मगलिंग पाकिस्तान के लिए बड़ा नासूर बन गया। गुज़श्ता 5 बरस के दौरान मुख्तलिफ एयरपोर्ट से सैकड़ों अफराद का जाली दस्तावेजात पर बैरून मुल्क सफर। FIA की तफ्तीशी टीम ने रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट के मुताबिक 5 साल में 711 पाकिस्तानियों को जाली दस्तावेजात की बिना पर फैसलाबाद में घने बादलों ने सूरज को भगा दिया। रंग बरंगी फूलों की वादी मजीद हसीन हो गई। शाहीन शहजादी की रिपोर्ट। बादलों ने पर खोले तो सूरज शर्मा के छुप गया। फैसलाबाद में हल्की फवार से गुले दाऊदी मुस्कुराए तो मंचले भी पीछे न रह पाए। मौसम अच्छा है, मरी से ज्यादा मजा यहाँ पे आ रहा है हम दोस्तों को। मौसम की अदाएं देखकर परिंदों ने विसिल बजाई और नौजवानों ने खूबसूरत मंजर कैद कर लिए। फ्रेंड्स के कहने पे मैं फोटोशूट वगैरह करने कहते हैं तो सब फारिग हुए थे, तो मैंने कहा सोचे चलो फिर चलते हैं फ्रेंड शो। यानी फैसलाबाद के व्यूज भी बहुत अच्छे हैं और ये जहाँ पे इस वक्त मौजूद है यहाँ पे मौसम भी बहुत अच्छा है। महकमा मौसमियात ने रात तक बारिश की नवीद सुनाई है। गुले दाऊदी के फूल, बादलों की अटकेलियां और परिंदों की चहचहाहट सब मिलकर मौसम के हुस्न को 4 चांद लगा रहे हैं। कैमरामैन रिजवान साबरी के साथ शाहीन शहजादी, समा, फैसलाबाद। लाहौर में सुबह सवेरे होने वाली हल्की बारिश से मौसम सर्द हो गया। तालिबात पढ़ाई छोड़कर सहेलियों के साथ सेल्फीज बनाती रहीं। रिपोर्ट करेंगी लाहौर से तहमीना अहमद। मौसम हुआ सुहाना तो पढ़ाई से छुट्टी का मिल गया बहाना। तालिबात कॉलेज तो आई लेकिन क्लासों में दिलचस्पी कम रही। पहले सहेलियों के साथ सेल्फियां बनाई, फिर चाय की चुस्कियों के साथ खूब गपशप लगाई। तैयार हुई और हमने सोचा हम पिक्चर्स लेंगे। मेरी दोस्तों को भी मैसेज किया कि हम यूनिवर्सिटी में बहुत एंजॉय करेंगे। क्लास में जाने का दिल नहीं करता तो हम सारा दिन ग्राउंड में घूमते रहते हैं। सर्द मौसम में लड़कियों के फैशन के अंदाज भी बदल जाते हैं। लॉन्ग कोट के साथ गले में मफलर और सर पर होती है स्टाइलिश टोपी। गर्मियों में हम मेकअप करते हैं तो वो बह जाता है, इसका मजा नहीं आता और पिक्स भी अच्छी नहीं आती हैं बिल्कुल। ठीक है, हम जब विंटर में मेकअप करते हैं सब कुछ परफेक्ट होता है और पिक्स भी बहुत परफेक्ट आती हैं। सर्द मौसम में गर्मा गर्म पकवानों के लिए कॉलेज की कैंटीन के बाहर भी खूब रश रहा। स्टूडेंट लाइफ वैसे ही बहुत मजे की होती है और ऐसे में मौसम की ये खुशगवार तब्दीलियाँ सहेलियों के साथ गुजरा वक्त मजीद यादगार बनाती हैं। कैमरामैन लियाकत बशीर के साथ तहमीना अहमद, समा, लाहौर। और स्वात में बर्फबारी का नया सिलसिला धूम मचा रहा है। वादी कालाम और मालम जब्बा ने सफ़ेद चादर ओढ़ ली है। बच्चों की तो जैसे ईद ही हो गई। सैयद शहाबुद्दीन की रिपोर्ट। बर्फबारी का नया स्पेल, बर्फ से ढके पहाड़, यख बस्ता हवाएं। सवात के बालाई इलाकों में आसमान से गिरते सफेद मोती। वादी कालाम, मालम जब्बा और मयांदम वैली ने सफेद चादर ओढ़ ली। बच्चों ने भी घरों से निकलकर खूब हल्ला गुल्ला किया। मकानात की छतें बर्फ से ढक गईं, तो छोटे बड़े लकड़ी से बने आलात उठाकर बर्फ हटाने के लिए बाहर निकल आए। बर्फबारी के बाद हम ये बर्फ इसलिए साफ करते हैं कि ये बहुत वजनदार होती है। हमारे यहाँ सारे कच्चे मकानात हैं, ये फिर गिर जाता है, इसका बहुत ज्यादा वजन होता है। बर्फबारी के बाद सड़कें बर्फ में छुप गईं। खून जमा देने वाली सर्दी में गाड़ियां भी बंद हो गईं। कैमरामैन फरजंद अली के साथ सैयद शहाबुद्दीन, समा, सवात। हवेलियां तैयारा हादसे की इब्तदाई रिपोर्ट जारी कर दी गई है। सेफ्टी इन्वेस्टिगेशन बोर्ड ने तैयारे में अहम तकनीकी खराबियों की निशानदेही कर दी है। समा के नुमाइंदे अशरफ खान हमारे साथ मौजूद हैं। अशरफ खान, बताइएगा कि अफसोसनाक ये सानहा पेश आया था, जुनैद जमशेद समेत 47 अफराद जाँ बहक हो गए थे। इब्तदाई रिपोर्ट में क्या बताया गया है?
جی یہ بہت ہی افسوسناک واقعہ تھا. یہ پرواز تھی PK661 میں 47 مسافر جو ہیں اس میں سوار تھے اور اس کی جو ابتدائی تحقیقاتی رپورٹ ہے وہ سامنے آئی ہے کہ چترال سے اسلام آباد آنے والے طیارے کے حویلیوں کے قریب حادثہ پیش آیا تھا. سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ نے ابتدائی رپورٹ میں طیارے میں اہم تکنیکی خرابیوں کی نشاندہی کر دی ہے. حویلیاں طیارے حادثے کی تحقیقات حتمی نتیجے میں پہنچنے کے قریب ہے یہ بتایا گیا ہے. یہ رپورٹ سما نے حاصل کر لی ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ طیارے کے انجن نمبر 1 اور پاور ٹربائن کی مرمت نہ ہونے کی وجہ سے خرابی پیدا ہوئی تھی. طیارے کی مرمت کا کام 11 نومبر 2016 کو ہونا تھی جو نہیں کی گئی. رپورٹ میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ PIA کے انجینئرنگ کی غفلت کی وجہ سے یہ جو سامنے ظاہر کیا گیا ہے کہ واقعہ پیش ہوا تھا. ٹھیک ہے اشرف خان، آپ ہمارے ساتھ موجود ہی رہیے گا. اور جس طرح ہم نے بتایا بھی، آپ نے بھی بتایا کہ اس افسوسناک سانحے میں جنید جمشید بھی شہید ہوئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ 47 مسافر مزید بھی اس واقعے میں جاں بحق ہو گئے تھے. تو جنید جمشید کے بھائی ہمایوں جمشید صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمایوں جمشید صاحب، حویلیاں طیارہ حادثے کی ابتدائی رپورٹ جاری کی گئی ہے. سیفٹی انویسٹیگیشن بورڈ نے طیارے میں اہم تکنیکی خرابیوں کی نشاندہی کر دی ہے اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ 10,000 گھنٹے مکمل ہونے کے باوجود انجنز بھی اس کے تبدیل نہیں کیے گئے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اتنا افسوسناک سانحہ پیش آیا؟ جو انویسٹیگیشن کے حوالے سے چیزیں ہیں وہ صحیح طریقے سے، جو اس کے حوالے سے جو انویسٹیگیشن بورڈ نے اہم خرابیوں کی نشاندہی کی ہے، کیا کہیں گے آپ اس کے اوپر؟ جی السلام علیکم. مجھے میں انٹیسپیٹ کر رہا تھا جی کہ رپورٹ اسی طرح آئے گی، بیکاز میں نے لاسٹ ٹائم بھی جب میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ تھی تو یہ بات ہماری چل رہی تھی، لیکن میں میڈیا پہ کبھی لے کے نہیں آیا. بٹ ہاؤ ایور میری اس ٹائم بھی یہی ویو پوائنٹ تھا کہ اس کی آپ ڈیٹیل انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور کچھ چھپا کر مت کریے گا، کیونکہ اس سے اب جو ہو گیا حادثہ وہ تو ہو گیا، لیکن آگے جو معاملات ہیں وہ آپ کو اس طرح کرنے کی ضرورت ہے کہ یہ دوبارہ حادثہ نہ ہو. اور اس میں خالی جہاز کی بات نہیں تھی، میں نے تو ایڈمنسٹریٹولی بھی کچھ پوائنٹس کہے ہیں کہ ایڈمنسٹریشن میں اور آرگنائزیشن میں یہ ساری چیزوں کی ہم نے بات کی تھی. لیکن بس وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا جی ابھی حتمی رپورٹ تو کوئی آئی نہیں ہے. اور اب میں بڑی امید کرتا ہوں کہ اب تو عمران بھائی کی گورنمنٹ ہے، نیا پاکستان ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو بڑی ٹرانسپیرنٹ طریقے سے اس پہ اب اس کے اوپر ایکشنز لینے چاہیے اور سنسیریٹی کے ساتھ ایکشنز لینے چاہیے. آئیڈیا یہ نہیں ہے کہ PIA کو بدنام کرنا ہے، PIA ہمارا اپنا ادارہ ہے. However, اب we need to make sure کہ اب یہ دوبارہ اس طرح کا حادثہ نہ ہو اور آگے اور ہمارے لیے ہی بہتر ہے، یہ ہماری اپنی ریپوٹیشن کے لیے بھی بہت بہتر ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ابھی میں نے رپورٹ دیکھی نہیں ہے. لیٹ می ہیو اے لک ایٹ دا رپورٹ اینڈ ہوپفلی میں انشاءاللہ تعالیٰ گورنمنٹ لیول پہ جو بھی کنسرن منسٹر نے ایویشن کے ان سے بھی بات کروں گا اور انشاءاللہ تعالیٰ اس پیراہے میں دیکھیں گے کہ اب جو اس کے جو تبدیلیاں کرنے کی ضرورت ہے PIA میں، ایون سول ایویشن میں، اس طرح کی تبدیلیاں اور امینڈمنٹ جس سے آگے چل کے یہ معاملہ دوبارہ انشاءاللہ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ہمایوں جمشید صاحب. اب آپ کو یہ بتائیں کہ نواز شریف کو دل کے ڈاکٹر سے ملنے نہیں دیا جا رہا. مریم نواز نے یہ ٹویٹ کیا ہے، کہتی ہیں نواز شریف کو ہاتھ میں درد ہے جو کہ انجائنا کا درد ہوتا ہے. آپ کو بتائیں کہ اس وقت مریم نواز کی جانب سے یہ ٹویٹ کیا گیا ہے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ نواز شریف کو دل کے ڈاکٹر سے معائنے کی ضرورت ہے، لیکن نواز شریف کو ڈاکٹر سے ملاقات کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے. مریم نواز جو کہ گزشتہ ہفتے بھی نواز شریف سے ملی تھی، ان کی طبیعت کے بارے میں دریافت کیا تھا، آج پھر انہوں نے ایک ٹویٹ کیا ہے نواز شریف کی طبیعت کے بارے میں. اسی کے ساتھ ہی وقت ہو گیا بریک کا، جس کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام 7 سے 8. دیکھتے رہیے سما.